उस भयानक रात में तारीकी हर तरफ छाई हुई थी। रात इस कदर तारीक और भयानक थी कि हर तरफ सन्नाटा ही छाया हुआ था। कभी कभी कुत्तों के भौंकने से फिजा का सुकूत टूटता था। न जाने मेरे अंदर इतनी हिम्मत कैसे पैदा हो गई थी। शायद ये हिम्मत मेरे अंदर आने वाले तूफान ने दी थी, जो कई दिन से मुझे तड़पा रहा था। मैं घर के पिछले दरवाजे से बाहर निकली और चलती हुई मोहल्ले से बाहर निकल आई। मोहल्ले से बाहर निकलकर ही एक कब्रिस्तान था। मेरे कदम खुद ब खुद उस कब्रिस्तान की तरफ बढ़ते जा रहे थे। चलते चलते मैं अब्बा की कब्र के बिल्कुल करीब पहुंच गई। टार्च मैंने हाथ में पकड़ी थी ताकि ये अंधेरे में मेरी मदद कर सके। जैसे ही मैं कब्र के पास पहुंची तो कब्र की तख्ती पर नाम लिखा देखकर मेरा दिल खून के आंसू रोने लगा था। तख्ती पर हाथ फेरते हुए मेरी हिचकियां बंध गई। दिल चाह रहा था कि यहाँ अपने दिल की हर बात कर दूं। उस कब्र में मेरा बाप लेटा था, जिसने मेरी खुशियों के लिए क्या क्या कुर्बानियाँ नहीं दी थी, जो मुझे हमेशा हंसता मुस्कुराता देखना चाहता था, लेकिन ज़िंदगी उसका साथ न दे सकी। मैं रोते हुए बोली, अब्बा आप क्यों मुझे छोड़कर चले गए? आपके बिना मेरा कोई नहीं है, सब मुझ पर बहुत जुल्म व सितम करते हैं। थक गई हूँ मैं सहते सहते। अब्बा क्या अल्लाह मियाँ आपको वापस नहीं भेज सकते? मैं आपके बिना कैसे रहूँगी? यहाँ के सब लोग बहुत जालिम हैं, आपकी लाडली बेटी पर बहुत जुल्म करते हैं। तभी मैं हाथ कब्र पर रखकर अपने चेहरे को छुपाकर रोने लगी। ना जाने क्यों मुझे महसूस हुआ कि मेरे करीब कोई है। एक झटके से सर उठाया और टार्च की रोशनी इधर उधर करके देखने लगी। जैसे ही मेरी नज़र सामने पड़ी मेरे तो आसान खता हो गए। मेरा नाम वरीशा है। हम 2 बहन भाई हैं। मैं बड़ी और मुझसे 4 साल छोटा मेरा भाई। एक वक्त था जब हम अपने घर में बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे थे। मेरे अब्बा एक सरकारी मुलाजिम थे। वो अपनी मामूली सी तनख्वाह में भी हमारी ख्वाहिशात को पूरा करने की कोशिश करते, लेकिन कभी हराम का एक लुक़मा हमारे पेट में नहीं जाने दिया। बहुत से लोग रिश्वत देकर उनसे काम करवाना चाहते थे, लेकिन अब्बा को अपने बाप की नसीहत याद थी, क्योंकि जब अब्बा की नौकरी हुई थी दादा ने उन्हें एक बात कह दी थी कि तुम तनख्वाह के अलावा अगर 1 रुपया भी किसी से काम के लिए लोगे तो वह हराम होगा, तो उसके लिए कभी हराम पैसा लेकर ना आना, क्योंकि वो बरकत और खुशियाँ सबसे छीन लेता है। इसलिए मेरी बात पर अमल करना। अब्बा ने ये बात अपने पल्लू से बांध ली थे। हम अपने छोटे से घर में खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे थे। हम अब्बा की लव मैरिज थे। हमारे साथ वाले घर में ही मेरे चचा और चची रहते थे। दादा दादी वफात पा गए। चचा के साथ अब्बा का बहुत ज़्यादा प्यार था और चची भी अम्मा के साथ बिल्कुल दोस्तों की तरह ही रहती। पता ही नहीं था कि हम अलग अलग रहते हैं। अब्बा अपनी ड्यूटी से वापसी पर हमारे लिए कुछ न कुछ तोहफे तहफ़ ले आते। जैसे ही अब्बा की सैलरी मिलती तो अम्मा के लिए भी कोई तोहफ़ा ले आते। अम्मा भी घर में बच्चों को ट्यूशन पढ़ाती थी ताकि अब्बा का बोझ कम हो सके, जिससे घर के खर्चात बासलूबी पूरे हो रहे थे। लेकिन फिर एक दिन अचानक से अम्मा का बीपी शूट कर गया। उन्हें जैसे ही अस्पताल ले जाया गया पता चला उनके दिमाग की शरेआन फट गई है। 2-3 दिन अम्मा इमरजेंसी में रही। अब्बा ने अपने दोस्तों से उधार लेकर अम्मा के इलाज पर पैसा पानी की तरह बहा दिया, लेकिन शायद खुदा को यही मंजूर था कि अम्मा हमें हमेशा के लिए छोड़कर चली गई। उस दिन से सारी जिम्मेदारी अब्बा के कंधों पर आन पड़ी थी। मैं उस वक्त सिर्फ 8 साल की थी, जबकि छोटा भाई 4 साल का था। वो भी बहुत छोटा था। ऐसे हालात में अब्बा को ड्यूटी पर भी जाना होता और हमारे सारे काम भी करने पड़ते थे। चची कभी कभार आती थी और हमारे घर के थोड़े बहुत काम करवा के जाती, लेकिन कब तक कोई किसी के काम आ सकता है। आखिरकार उन्होंने आना छोड़ दिया। मैं भी अब थोड़ी बड़ी हो गई थी। स्कूल से आकर काफ़ी ज़्यादा काम अब्बा के साथ निपटा देती। भाई भी स्कूल जाने लग गया था। भाई को लेकर स्कूल जाती, आकर अब्बा के साथ घर के कामों में मदद करवाती। अब्बा मुझे मना करते थे कि नहीं बेटा, अभी तुम बहुत छोटी हो, अभी तुम्हारा बाप जिंदा है, सारे काम तुम्हारा बाप ही करेगा। अब्बा हम दोनों बहन भाइयों को शहजादों की तरह रखते थे, लेकिन कभी ये महसूस ही नहीं होने दिया कि हमारी माँ नहीं है। वो हमारे बाप होने के साथ माँ के फ़राइज़ भी सर अंजाम दे रहे थे।
ہم دونوں بہن بھائیوں کو ایسے لگتا کہ ہم بہت خوش نصیب ہیں کہ ہمیں ایسا باپ ملا۔ یہی وجہ تھی کہ ہمارے ناز اور نخرے عروج پر تھے۔ جب کسی چیز کا دل کرتا تو فوراً ابا سے فرمائش کر دیتے، اور ابا بھی ہمارے منہ سے نکلا ہوا ہر لفظ پورا کرنا خود پر واجب سمجھتے تھے۔ پھر ایک دن ابا کے ایک دوست نے بہت سارے پیسے دیے کہ ان کی بیٹی کی شادی کرنی ہے، گھر میں بڑے پیسے خرچ ہو جاتے ہیں، اسی لیے یہ پیسے اپنے پاس رکھ لو۔ ابا نے اسے بہت کہا کہ آپ اپنے پیسے بینک میں رکھوا دیں، کیونکہ آج کل جیسے حالات چل رہے ہیں گھر میں پیسہ رکھنا بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ تبھی وہ بولا، بس 1-2 دن کی بات ہے، اس کے بعد پیسے میں لے جاؤں گا، تم بس 1-2 دن کے لیے یہ پیسے رکھ لو۔ ابا دوستی کے آگے مجبور ہو گئے اور وہ پیسے گھر لے آئے تھے۔ اس دن میں نے ابا سے پوچھا، ابا یہ پیسے کہاں سے آئے؟ ابا نے جواب دیا، تم بس رکھ دو گے، میرے ایک دوست کے ہیں، اس کی بیٹی کی شادی ہے۔ میں اس وقت 15 سال کی تھی۔ میں نے وہ پیسے لاکر میں رکھ دیے، لیکن اسی رات کسی نے زوردار آواز سے ہمارا دروازہ کھٹکھٹایا۔ ابا کے ساتھ ساتھ ہم دونوں بہن بھائی بھی ڈر کر اٹھ گئے کہ اس وقت کون ہو سکتا ہے۔ رات کے 2 بجے کا ٹائم تھا۔ ابا جیسے ہی دروازے پر گئے اور پوچھا کہ کون ہے، تو آگے سے ابا کے اس دوست کی آواز تھی جو کہہ رہا تھا دروازہ کھولو۔ ابا نے جیسے ہی دروازہ کھولا تو دیکھ کر حیران رہ گئے، کیونکہ اس کے ساتھ پولیس تھی۔ یہ سب دیکھ کر ابا کی آنکھیں تو کھلی کی کھلی رہ گئی۔ ابا کا وہ دوست ابا کی طرف دیکھتا ہوا بولا، یہ لوگ اینٹی کرپشن سے آئے ہیں اور تم پر کرپشن کا کیس درج ہے۔ ابا کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں۔ وہ اپنے دوست کی طرف دیکھنے لگے اور بولے، وحید یہ تم کیا کہہ رہے ہو؟ میں نے کوئی کرپشن نہیں کی، تم جانتے تو ہو، میرے ساتھ ہی کام کرتے ہو، تم جانتے ہو میں نے آج تک 1 پیسہ بھی رشوت کا نہیں لیا، میں کرپشن کیسے کر سکتا ہوں؟ یہ نوکری پورے 20 سال سے کر رہا ہوں، آج تک کبھی ایسا کام نہیں کیا، میرا سارا ریکارڈ چیک کر سکتے ہیں۔ تبھی وہ پولیس والا بولا، ہم لوگ سارا ریکارڈ چیک کرنے کے بعد ہی یہاں آئے۔ تبھی وہ اپنے دوسرے آدمیوں کو کہنے لگا، چلو جاؤ اس کے پورے گھر کی تلاشی لے لو۔ ابا دروازے میں کھڑے بولے، میں اپنے گھر کی تلاشی اس طرح نہیں ہونے دوں گا، کیونکہ جب میں نے کوئی کرپشن کی ہی نہیں تو کیوں میرے گھر کی تلاشی لی جائے گی؟ ابا کا وہ دوست وحشیانہ ہنسی ہنس رہا تھا، نہ جانے وہ ابا سے کون سا بیر لینا چاہتا تھا۔ ابا حیران تھے کہ یہ ایسا کیوں کر رہا ہے۔ تبھی ابا بولے، بتاؤ نا وحید، تم ان سب کو بتاؤ کہ میں ایسا نہیں ہوں۔ تبھی وہ بولے، بھائی آج کے زمانے میں اپنے کسی سگے کی گواہی نہیں دی جا سکتی، میں تمہاری گواہی کیسے دوں؟ تبھی وہ اینٹی کرپشن والے لوگ ہمارے پورے گھر کا تہس نہس کرنے لگے، ہر چیز بکھیر کر رکھ دی، اور پھر ابا کی الماری کے لاکر سے وہ پیسے نکالے جو ابا کے اسی دوست نے ابا کو دیے تھے۔ جب انہوں نے پیسے دیکھے تو بولے کہ تم تو کہہ رہے تھے کہ تم نے کبھی کرپشن نہیں کی، تو یہ اتنا پیسہ تمہارے پاس کہاں سے آ گیا؟ تمہاری تو معمولی سی تنخواہ ہے، اتنی تنخواہ میں تو اپنے گھر کے اخراجات ہی بمشکل پورے کرتے ہوگے، تو پھر ان پیسوں کا بتاؤ کہاں سے آئے؟ ابا اپنے دوست وحید کی طرف دیکھتے ہوئے بولے، وحید یہ پیسے تمہارے، تم ہی کہہ رہے تھے نا کہ تم نے یہ پلاٹ بیچا ہے اور ان پیسوں سے اپنی بیٹی کی شادی کرنا چاہتے ہو، اس لیے تم نے یہ پیسے میرے پاس رکھوائے۔ تبھی وہ بولا، کون سے پیسے بھائی، کیوں مجھے الزام دے رہے ہو؟ اپنا الزام مجھ پر ڈالنا چاہتے ہو؟ میں تو خود ان کو لے کر آیا ہوں، کیونکہ تمہارا سارا ریکارڈ انہوں نے میرے سامنے چیک کیا ہے، میں کیوں تمہارے پاس پیسے رکھواؤں گا؟ کیا بینک نہیں ہے؟ اگر مجھے پیسے رکھوانے ہوتے تو میں کسی بینک میں رکھواتا، کیوں ہمیں الو بنا رہے ہو؟ ابا اپنے دوست کی بات سن کر ہکا بکا رہ گئے کہ یہ کیا کہہ رہا ہے۔ تبھی بولے، دیکھو وحید، تم میرے ساتھ ایسا کیوں کر رہے ہو؟ آخر میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ ابا کا دوست پولیس والوں سے بولا، دیکھیں میں ان کے پاس کوئی پیسے نہیں رکھے تھے، جھوٹ بول رہے ہیں، میں تو یہی چاہتا ہوں کہ ملزم کو اس کی سزا ملنی چاہیے، جب یہ آج تک ہم جیسے ایماندار ملازموں کا حق کھا رہا تھا تو یہ سزا کا بھی مستحق ہے۔ ہماری آنکھوں کے سامنے پولیس نے ہمارے ابا کو ہتھکڑی لگائی۔ میرا بھائی ابھی بہت چھوٹا تھا، میں اسے یہ سب کچھ نہیں دکھانا چاہتی تھی، اسے دیکھ کر اس کے دل میں کیا تھی کہ میرے باپ کو ہتھکڑی لگ رہی ہے۔ ابا بھی مجھے کہہ رہے تھے، تم شایان کو لے کر اندر چلو۔ میں پولیس والوں سے بار بار کہہ رہی تھی، انکل میرے ابا ایسے نہیں ہیں، پلیز انہیں چھوڑ دیں، انہوں نے کچھ نہیں کیا، لیکن پولیس والوں نے میری ایک نہیں سنی،
वो अब्बा को लेकर चले गए और वो पैसे भी ले गए। मुझे बहुत ज़्यादा वहशत महसूस हो रही थी। मुझे समझ ही नहीं लग रही थी कि मैं क्या करूं। तभी जल्दी से मैंने चचा का नंबर मिलाया और उनसे बोली, चचा प्लीज़ जल्दी से आएँ, अब्बा को पुलिस ले गई है। चचा और चची भी भागते हुए हमारी तरफ आए। तभी मैंने सारी सूरत हाल उनके सामने रखी। आज पहली दफ़ा मुझे ऐसे लग रहा था जैसे हमारे अपने सगे रिश्ते हम पर यकीन नहीं कर रहे। चचा तो कुछ परेशान नज़र आ रहे थे, लेकिन चची बोली, आखिर वलीद भाई ने ऐसा काम ही क्यों किया? वो जानते तो हैं कि करप्शन करना कितना बड़ा गुनाह है, और गुनाह के साथ अपने बच्चों की ज़िंदगी भी दांव पर लगा दी। पैसे के लालच ने बस अंधा कर दिया था इन्हें तो। चची की बात सुनकर मैं बोली, चची प्लीज़ आप ये क्या कह रही हैं? मेरे अब्बा ने ऐसा कुछ नहीं किया। मैंने आपको सारी कहानी बताई है, फिर भी आप ऐसा कह रही हैं। फिर चचा ने चची को चुप करवाया तो चचा थाने गए ताकि अब्बा को रिहा करवा सकें, उनकी ज़मानत करवा सकें। लेकिन थाने पहुँच कर पता चला कि यहाँ तो इस नाम के किसी आदमी को लाया ही नहीं गया। ये बात चचा के साथ साथ हमारे लिए भी बहुत परेशानी का बाइस थी। मैं रो रो कर पागल होने को थी। छोटे भाई का भी बुरा हाल था। हमें समझ नहीं आ रही थी कि क्या करें। अब्बा का कहीं भी पता नहीं था। कुछ दिन ढूंढने के बाद चचा भी हाथ पर हाथ रख कर बैठ गए। मैं चचा से मिन्नत समाजित करती कि चचा प्लीज़ मेरे अब्बा को कहीं से ढूंढ कर लाएं। चचा मुझे दिलासा देते रहते कि वो मिल जाएंगे। इस बात को तकरीबन 3-4 महीने गुजर गए थे। मैं और मेरा भाई रो रो कर बेहाल हो गए थे, लेकिन मेरे अब्बा अब तक वापस नहीं आए थे, ना ही कुछ उनका अता पता था। ऐसे हालात में बहुत से रिश्तेदार हमारे घर आते और कोई तो बातें सुनाकर चला जाता और कोई दिलासा देता। फिर एक दिन एक आदमी हमारे घर से पूरा सामान निकलवा कर बाहर फेंकवाने लगा। जब उससे ये बात मालूम करवाई तो वो बोला, आपका ये घर अब एंटी करप्शन वालों की हिरासत में है, क्योंकि जहाँ तक हमें पता चला है तो ये घर भी करप्शन के पैसों से ही बना था, इसलिए इस घर पर भी वलीद साहब का या उनकी औलाद का कोई हक नहीं। चचा मुझे और मेरे भाई शायान को अपने घर ले गए। हालांकि सब जानते थे कि ये घर मेरे दादा की विरासत में हमें मिला था, लेकिन कहते हैं जब एक धब्बा हमारे दामन पर लग जाता है तो पूरा दामन दागदार हो जाता है। लेकिन अब्बा का अभी तक कुछ पता नहीं था। एक दिन मैंने चचा से कहा, चचा अब्बा को ढूंढते क्यों नहीं हैं? आप तो खामोश होकर बैठ गए, ऐसे कैसे अब्बा मिलेंगे? तभी चचा गुस्से से लाल पीले हुए और बोले, कहाँ से लो इतना पैसा? पता है रोज़ रोज़ किराए और पुलिस वालों के मुंह भरने आसान नहीं है। तुम्हारे बाप ने तो अमीर होने के चक्कर में बेईमानी का काम लिया, अब क्या मैं भी ऐसा कोई काम करूं? चचा के मुंह से ये अल्फाज सुनकर जैसे मेरे जिस्म से जान निकल गई हो। मैं ज़ारो कतार रोने लगी। भाई को कमरे में ले गई, लेकिन उसके सामने खुद को मजबूत साबित करना था। लेकिन अंदर से मैं बिल्कुल टूट गई थी। मैंने अपनी तालीम मुकम्मल तौर पर छोड़ दी। अब कई दिन से भाई भी स्कूल नहीं जा रहा था। चची का रवैया दिन ब दिन हम लोगों से बदलता जा रहा था। खाना खाते वक्त भी चची हमें लाख बातें सुनाती, अपने बच्चों की हर फरमाइश पूरी करती, जबकि मुझे और मेरे भाई को खाना देते वक्त भी 100 बातें सुनाती। मैं चची के साथ घर के सारे काम करवाती। उनकी बेटी कॉलेज में पढ़ती थी जो कि मेरी हम उम्र थी। मैं चची के घर के सारे काम करती, लेकिन फिर भी चची खुश नहीं होती थी। ये बात मैं जान गई थी कि जब तक माँ बाप थे तब तक सारे रिश्ते कायम दायम थे। जैसे ही माँ बाप हमसे बिछड़े सारे रिश्ते टूट गए। फिर एक दिन शायान की तबीयत ज़्यादा ख़राब हो गई। उसे बहुत तेज़ बुखार था और चचा काम के सिलसिले में शहर गए थे। चची को मैंने बताया। चची ने जवाब दिया, पैनाडोल पड़ी है, वो इसे दे दो, बुखार उतर जाएगा। लेकिन उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ा। बुखार के साथ उसे वॉमिट भी हो रही थी। मैं बहुत ज़्यादा रो रही थी और चची जान से कह रही थी, प्लीज़ चची जान, शायान को किसी डॉक्टर के पास लेकर चलते हैं, शायान की तबीयत ठीक नहीं। तभी चची जान बोली, कहाँ से लाऊं पैसे इसको डॉक्टर के पास ले जाने के लिए? तुम तो मुंह खोलकर बस फरमाइशें कर देती हो। तुम नहीं जानती कितनी मेहनत से तुम्हारे चचा से ये पैसे कमाते हैं, और ये पैसे हम ऐसे बेईमान लोगों के लिए नहीं कमाते। जैसा बाप वैसी तुम। उस वक्त मैं बहुत बेबस हो गई थी। मुझे समझ नहीं आ रही थी कि मैं क्या करूं। ऐसे में सिर्फ मुझे एक ही हल नज़र आया, मामू का, कि मैं मामू को कॉल करती हूँ। हमारे एक ही मामू थे जो दूसरे शहर में रहते थे। मैंने मामू को कॉल की और उन्हें बताया कि शायान की तबीयत बहुत ख़राब है
और चची जान उसे मेडिसिन नहीं दिलवा रही। मामू ने मुझसे आने का वादा किया था सुबह। मामू जैसे ही घर आए उस वक्त तक शायान अपनी आखिरी सांसें पूरी कर चुका था। मेरी तो दुनिया उजड़ गई थी। पहले माँ इस दुनिया से चली गई, फिर बाप का कुछ अता पता नहीं था। अब भाई वो मुझे छोड़कर चला गया था। उस वक्त मुझे चची से ज़्यादा जालिम कोई नज़र नहीं आ रहा था। दुनियादारी की खातिर चची आंसू बहा रही थी और मुझे मना कर दिया था कि अगर मैंने किसी को भी इस बारे में कुछ बताया तो वो मुझ पर ज़िंदगी तंग कर देंगी। जैसे ही मामू आए मैं मामू के गले लगकर खूब रोई थी। चचा से कुछ भी नहीं कह सकती थी। मैं जानती थी कि चचा हमेशा अपनी बीवी की हिमायत लेते हैं। शायान के कफन दफन के बाद मैंने मामू से कहा कि मैं उनके साथ जाऊंगी। चची जान ने मुझे रोकने की भी कोशिश नहीं की। चचा जान भी कहने लगे, ये तुम्हारे साथ जाना चाहती है तो ले जाओ, तुम्हारे भी कुछ हकूक़ हैं, तुम्हारी भी बहन की बेटी है। इतनी देर से मैं इसे अपने घर में संभाल रहा हूँ, इनके खर्चात पूरे कर रहा हूँ, अब तुम भी कुछ कर लो। तभी मामू बोले, आप तो जानते हैं मेरा काम भी इतना अच्छा नहीं है, मेहनत मजदूरी करता हूँ, अपने भी 3 बच्चे हैं, मेरे लिए बहुत मुश्किल हो जाएगी। तभी चचा बोले, हाँ हाँ, मेरा ही बहुत बड़ा कारोबार है, जो बेईमान के बच्चों को मेरे हवाले कर दिया। चचा के मुंह से ये अल्फाज ज़ेब नहीं दे रहे थे क्योंकि मेरे अब्बा चचा के सगे भाई थे। तब मैं मामू से बोली, मामू मैं कुछ दिन के लिए आपके साथ जाना चाहती हूँ। खैर मामू मुझे अपने साथ ले जाने के लिए तैयार हो गए। मामू के घर का माहौल तो चचा के घर से भी ज़्यादा ख़राब था। मम्मानी की तो मामू के साथ 1 मिनट नहीं बनती थी और मुझे देखकर तो आग बगोला हो गई थी और बोली, ले आई हो अपनी बहन के लावारिस बच्चे, जिनका बाप रिश्वतखोर था, रिश्वत लेता पकड़ा गया, अब औलाद को हमारे पल्ले डाल दिया। इतनी बात मैं समझ गई थी कि मामू मम्मानी से बहुत डरते हैं, इसलिए वो जवाब में कुछ भी नहीं कह सके। अभी मैं 2-4 दिन से ही मामू के घर रहती थी कि मम्मानी ने भी मुझे मार पीट शुरू कर दी। ज़रा ज़रा सी बात पर मुझे थप्पड़ मार देती। अब मेरे लिए यहाँ रहना मुश्किल था। फिर एक दिन जैसे ही मैं सुबह सोकर उठी, चचा के घर से कॉल आई थी कि मेरे अब्बा की लाश आई है। पुलिस वाले कह रहे हैं कि अब्बा ने जेल में ही खुदकुशी कर ली। उस दिन तो जैसे मेरे अपने जिस्म से जान निकल गई हो। मैं किस तरह मामू के घर से चचू के घर पहुंची, मुझे कुछ भी पता नहीं चला। मैं बिल्कुल बेहिस्सो हरकत हो गई थी। समझ नहीं आ रही थी कि ये क्या हो गया है। अब्बा की लाश मेरे सामने पड़ी थी। ऐसे लग रहा था जैसे अब्बा के पूरे वजूद पर लाठियां बरसाई गई हों। पूरा जिस्म जख्मों से चूर था और पुलिस वालों ने ये इल्ज़ाम भी मेरे बाप के सर लगा दिया था कि उन्होंने खुदकुशी की है। उस दिन मुझे ऐसे लग रहा था कि मेरे बाप का कातिल सिर्फ एक इंसान नहीं बल्कि पूरा मुआशरा है, जिसने मेरे बाप की एक नहीं सुनी, जिसने उनका साथ नहीं दिया। काश मैं इस काबिल हो जाऊं कि मैं अपने बाप का बदला ले सकूं, लेकिन मैं बिल्कुल बेबस थी। मैं ऐसा कैसे कर सकती थी? अब्बा के कफन दफन के बाद मैं बिल्कुल बेजान हुई एक साइड पर बैठी थी। मोहल्ले की कुछ औरतें बैठी बातें कर रही थी। बुराई का अंजाम बुरा ही होता है, जब बुरा किया तो बुरा ही होना था। न जाने आज तक किस किस का हक खाता रहा है। अब अपनी औलाद भी लावारिस हुई। बेटा तो बेचारा इसी तरह मर गया। अगर बाप कोई हयादार होता तो औलाद यूँ लावारिसों की तरह न रहती। मैं उस वक्त उसकी बातें सुन रही थी, लेकिन बुत बनी बैठी थी। जवाब में किसी को कुछ भी नहीं कह रही थी। आज जो मेरे दिल पर गुजर रही थी वो मैं ही जानती थी। मामू मम्मानी वहाँ से चले गए थे। मैं बिल्कुल तन्हा रह गई थी। मैं जानती थी कि अब मुझे सारी उम्र चची जान के ताने और उनके जुल्म बर्दाश्त करने होंगे, और मैं कर भी क्या सकती थी। अब्बा को इस दुनिया से गए कई दिन गुजर गए थे। मेरा गम रत्ती बराबर कम नहीं हुआ था। चची जान के जुल्मों सितम अरूज पर थे। ज़रा ज़रा सी बात पर मुझे डांट देती, ज़रा सी काम में ताख़ीर होती तो मारने पीटने लग जाती। मनूस के अलावा मुझे बुलाती नहीं थी। न जाने मैं अपने दिल में ये सारे वार कैसे बर्दाश्त कर रही थी। मैं तो पहले ही गमों से निढाल थी, लेकिन ऊपर से ये दुनिया वाले मुझे गम देने से बाज नहीं आते। मैंने अपना फ़ैसला रब पर छोड़ दिया और सारे जुल्म और सितम बर्दाश्त करती रही। फिर एक दिन घर में चची के मैके वाले आए हुए थे। किचन में चची की एक प्लेट मेरे हाथ से गिरकर टूट गई। चची ने मेहमानों के सामने ही मेरी वो बेइज्जती की
کہ سب کے سامنے ہی میرے منہ پر ایک زوردار تھپڑ لگایا اور بولی، یہ حلال کی کمائی سے بنے برتن ہیں، تمہارے باپ کی طرح حرام کی کمائی نہیں ہے۔ میرے لیے یہ بہت بڑی گالی تھی۔ مہمانوں کے جانے کے بعد میں خوب جی بھر کر کمرے میں جا کر روئی۔ آج دل چاہتا تھا کہ میرے ابا میرے پاس ہوں اور میں اپنے دل کا پورا احوال ان کو کہہ سناؤں کہ کس طرح زندگی گزار رہی ہوں۔ سبھی تو مجھے چھوڑ کر چلے گئے، اماں، ماموں، بھائی۔ میں نے اکیلے اس دنیا میں رہ کر کیا کرنا تھا؟ آج میرا دل چاہ رہا تھا کہ ابا کی قبر پر جاؤں اور ان کو سب کچھ بتاؤں کہ وہ کیوں مجھے چھوڑ کر چلے گئے۔ خود بخود میرے پاؤں باہر کی طرف جانے لگے۔ جیسے ہی میرے کمرے سے باہر نکلی میں اور دیکھا کہ چچا باہر صحن میں ٹہل رہے تھے، پھر مجھے خیال آیا کہ گھر کے بیرونی دروازے سے میں باہر نکلتی ہوں۔ آج میرے اندر اتنی ہمت آ گئی تھی کہ میں اکیلی اس اندھیرے میں نکلنے کے لیے تیار ہو گئی تھی۔ میں نے اپنے ساتھ وہ چھوٹی سی ٹارچ لے لی تاکہ روشنی میں اپنے ابا کی قبر ڈھونڈ سکوں، کیونکہ آج سے پہلے کبھی میں ابا کی قبر پر نہیں گئی تھی۔ اس خوفناک رات کی تاریکی ہر طرف چھائی تھی۔ رات اس قدر تاریک اور بھیانک تھی کہ ہر طرف سناٹا ہی سناٹا چھایا تھا۔ کبھی کبھی کتوں کے بھونکنے سے فضا کا سکوت ٹوٹتا۔ نہ جانے میرے اندر اتنی ہمت کیسے آ گئی تھی۔ شاید یہ ہمت میرے اندر آنے والے طوفان نے دی تھی جو کئی دن سے مجھے تڑپا رہا تھا۔ میں گھر کے پچھلے دروازے سے باہر نکلی اور چلتی ہوئی محلے سے باہر نکل آئی۔ محلے سے باہر ہی قبرستان تھا۔ میرے قدم خود بخود اس قبرستان کی طرف بڑھتے جا رہے تھے۔ چلتے چلتے میں ابا کی قبر کے بالکل قریب پہنچ گئی۔ ٹارچ میں نے ہاتھ میں پکڑی ہوئی تھی تاکہ اندھیرے سے ڈر نہ لگے، اور جیسے ہی میں قبر کے پاس پہنچی میری نظر قبر پر لگی تختی پر گئی۔ قبر پر ابا کا نام لکھا دیکھ کر میرا دل خون کے آنسو رونے لگا۔ تختی پر ہاتھ پھیرتے میری ہچکیاں بندھ گئی۔ دل چاہ رہا تھا یہاں اپنے دل کی ہر بات کر دوں۔ اس قبر میں لیٹا میرا باپ تھا جس نے میری خوشیوں کے لیے کیا کیا قربانیاں نہیں دی تھی، جو مجھے ہمیشہ ہنستا مسکراتا دیکھنا چاہتا تھا، لیکن زندگی اس کا ساتھ نہ دے سکی۔ تبھی میں بولی، ابا آپ کیوں مجھے چھوڑ کر چلے گئے؟ آپ کے بنا کوئی میرا نہیں، سب مجھ پر ظلم و ستم کرتے ہیں، تھک گئی ہوں میں یہ سہتے سہتے۔ ابا کیا اللہ میں آپ کو واپس نہیں بھیج سکتے؟ میں آپ کے بنا کیسے رہوں؟ یہاں کے سب لوگ بہت ظالم ہیں، بھائی بھی آپ کے پاس چلا گیا اور آپ سب اکٹھے ہو گئے، میں اکیلی رہ گئی ہوں۔ آپ کی لاڈلی بیٹی پر یہ دنیا والے بہت ظلم کرتے ہیں۔ ہاتھ قبر پر رکھے اپنے منہ کو چھپا کر میں رونے لگی۔ تبھی مجھے محسوس ہوا کہ میرے قریب کوئی ہے۔ ایک جھٹکے سے سر اٹھایا اور ٹارچ کی روشنی ادھر ادھر کر کے دیکھنے لگی۔ جیسے ہی میری نظر سامنے پڑی تو میرے اوسان خطا ہو گئے۔ سامنے قبر کے قریب ایک نوجوان بیٹھا تھا۔ یہ سفید کلر کے لباس میں ملبوس، کندھے پر سردی سے بچنے کے لیے براؤن رنگ کی چادر پھیلائی تھی۔ مجھے یوں روتا دیکھ کر وہ میرے قریب آیا اور بولا، لگتا ہے دنیا کے لوگوں نے تم پر بہت ظلم کیے ہیں۔ میں نے سر اٹھائے اسی کی طرف دیکھا، تبھی بولی، ہاں بہت ظلم کیے ہیں مجھ پر، اب برداشت نہیں ہوتا یہ سب کچھ۔ اس وقت میں اس نوجوان سے یہ بھی پوچھنا بھول گئی تھی کہ یہ کون ہے اور یہاں کیا کر رہا ہے۔ تبھی وہ بولا، کیا اس دنیا کے غموں سے چھٹکارا پانا چاہتی ہو؟ میں اس کی طرف دیکھتی ہوئی آنسو بہانے لگی تو وہ بولا، اٹھو یہاں سے، میرے پاس ایک راستہ ہے جس سے تمہیں دکھوں سے چھٹکارا مل جائے گا اور خوشیاں تمہارے نصیب میں لکھ دی جائیں گی۔ اس کی بات سن کر میں بولی، مجھے اب خوشیوں سے کوئی لگاؤ نہیں، میری خوشیاں تو میرے گھر والے اپنے ساتھ ہی لے گئے، میرے پاس بچا ہی کیا ہے خوش ہونے کے لیے۔ تبھی وہ بولا، یہ زندگی بہت طویل ہے، جس کو یوں رو کر گزارو گی، جو چلے گئے وہ تو کبھی واپس نہیں آئیں گے، لیکن خود کو اتنا مضبوط بناؤ کہ دوسروں کے سامنے سر اٹھا کر جی سکو۔ کیا تم چاہتی نہیں ہو کہ اپنے باپ کو بے قصور ثابت کرو؟ اس کی اس بات سے مجھے حیرانگی ہوئی۔ میں جلدی سے اٹھ کھڑی ہوئی اور بولی، یہی تو میں چاہتی ہوں کہ اپنے باپ کو اس دنیا میں سرخرو کروں اور دنیا کو بتاؤں کہ میرے ابا ایسے بالکل بھی نہیں تھے۔ تو وہ بولا، اور میں تمہیں ایسا طریقہ بتاؤں گا جس سے تم اپنی ساری مشکلیں حل کر سکو گی۔ نہ جانے کیوں اس نوجوان کے ساتھ جانے کے لیے میں تیار ہو گئی، جسے میں جانتی تک نہیں تھی۔ اس وقت میرے دل میں یہ بات بھی نہیں آئی کہ اگر چچی جان یا چچا جان کو اس بارے میں پتہ چل گیا تو میرے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ میں اس نوجوان کے قدم کے ساتھ قدم ملا کر چلتی جا رہی تھی۔
चलते चलते सारा कब्रिस्तान ख़त्म हो गया और एक वीरान सी जगह आई जहाँ नज़दीक आबादी का कोई नामो निशान नहीं था। हाँ, गहरे जंगलात थे। ये जंगलात मैंने आज से पहले कब्रिस्तान के पास नहीं देखे थे, लेकिन न जाने क्यों उस नौजवान पर एतबार सा होने लगा। मैं उन पुरस्रार रास्तों से उस नौजवान के साथ गुजरती जा रही थी। जैसे उन रास्तों से वाकिफ़ हूँ, जैसे ही थोड़े आगे गए तो आगे हल्की सी रोशनी की किरणें नज़र आने लगी। वो नौजवान बोला, क्या तुम तैयार हो मेरे साथ आगे जाने के लिए? तभी मैं बोली, जब यहाँ तक आ ही गई हूँ तो आगे भी चली जाऊँगी, क्योंकि मैं अपने बाबा के लिए हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हूँ, इसके लिए चाहे मुझे जान ही क्यों न देनी पड़े। तभी वो बोला, नहीं, जान नहीं देनी पड़ेगी, थोड़ी सी कुर्बानी देनी पड़ेगी। तभी मैं बोली, हर कुर्बानी के लिए तैयार हूँ। उस हल्की सी रोशनी से गुजरते हुए एक खंडर नुमा घर नज़र आने लगा। वो नौजवान मुझे लेकर उस खंडर नुमा घर में पहुंचा। वहाँ हर तरफ रोशनियाँ जगमगा रही थी। ऐसे लग रहा था जैसे रात का नामो निशान भी ना हो और सफ़ेद दिन चढ़ गया हो। ये सब देखते ही अब मेरी टांगें कांपने लगी। तभी मैं उस नौजवान से बोली, क्या सुबह हो गई है? मेरे चचा को जब मेरे बारे में पता चलेगा तो न जाने वो क्या करेंगे जब उन्हें मैं कमरे में नहीं मिलूंगी। तभी वो नौजवान बोला, इसकी फिक्र न करो तुम, इस सब का मैंने बंदोबस्त कर लिया है, तुम बस आगे चलो। थोड़ा आगे चलकर वो खंडर नुमा घर वहाँ से गायब हो गया और वहाँ एक खूबसूरत घर नज़र आने लगा, जैसे कोई महल हो। मैं उस महल के अंदर गई तो उसने एक कुर्सी की तरफ इशारा किया। वो कुर्सी बिल्कुल मेरे करीब आकर रुकी। ये देखकर तो मैं थर थर कांपने लगी कि ये सब क्या है, क्या इसके पास कोई जादू है? तभी वो बोला, तुम्हें डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऐसी बहुत सी चीज़ें तुम्हें देखने को मिलेंगी। तुमने बहादुर बनना है। माहौल में काफ़ी देर खामोशी छाई रही। मैं वहाँ इंतज़ार कर रही थी कि वो नौजवान मुझे बताएगा कि मैं अपने अब्बा को बेकसूर कैसे साबित करूँगी। उसने ताली बजाई और दो आदमी एक बड़ा सा बॉक्स लेकर वहाँ पहुँचे। उन्होंने बॉक्स को मेरे सामने रखा। उस नौजवान ने वो बॉक्स खोला तो मैं देखकर हैरान रह गई, क्योंकि उस बॉक्स में बहुत सारे हीरे जवाहरात थे, लेकिन मुझे ये चीज़ें सुकून नहीं देते थे। तभी मैं बोली, ये सब क्या है? वो बोला, ये सब कुछ वो है जिससे तुम माला माल हो जाओगी। मैं बोली, मुझे इस मालो दौलत से कोई लालच नहीं। इसी मालो दौलत की वजह से मेरे बाबा इस दुनिया से चले गए, मेरा भाई चला गया। अभी भी मैं उससे मोहब्बत करूँगी। मुझे तो इस दौलत जायदाद से नफ़रत है, क्योंकि यही मेरे बाप के कत्ल करने में सबसे आगे थी। तभी वो बोला, लेकिन जो काम तुम मेरा करोगी उसके लिए तुम्हें ये सब कुछ मिलेगा। मैं बोली, आखिर तुम क्या करवाना चाहते हो? तुम तो यहाँ मुझे लेकर आए थे। मैं अपने अब्बा को कैसे बेगुनाह साबित करूँ, लेकिन तुम यहाँ अपना काम निकलवाना चाह रहे हो। तभी वो बोला, मैं भी तुम्हारी तरह मजबूर हूँ, तुम्हारी तरह के ही दुख से मैं भी गुजर रहा हूँ, इसीलिए तुमसे ये सब कुछ कह रहा था। तभी उसने उन दोनों आदमियों को हुक्म दिया कि ये संदूक यहाँ से ले जाएं, और बोला कि मुझे खुशी हुई है कि तुम्हें दौलत का कोई लालच नहीं, लेकिन एक वादा करते हैं, आज जिसमें तुम मेरी मदद करोगी और मैं तुम्हारी मदद करूँगा। मैंने भी सोचे समझे बगैर उससे वादा कर लिया कि वो मेरी मदद करे और मैं उसकी मदद करूँगी। तभी वो बोला, ठीक है, आज से मैं अपने मिशन पर लग जाता हूँ और तुम अपने मिशन पर। तभी मैं बोली, मेरा मिशन कौन सा है, मुझे बताओगे तो मैं तुम्हें खुश करूँगी। वो बोला, सबसे पहले तो तुम्हें हौसले और हिम्मत से ये बात सुननी होगी कि मैं कोई आम इंसान नहीं हूँ। उसकी इस बात से मेरा वजूद कांप उठा। तभी मैं कांपती हुई आवाज़ में बोली, क्या मतलब तुम इंसान नहीं हो? उसने जवाब दिया, हाँ ठीक समझी, मैं इंसान नहीं हूँ बल्कि मैं जिन ज़्यादा हूँ। उस दिन मैं उस कब्रिस्तान में किसी की तलाश के लिए गया था, लेकिन वहाँ तुम्हें तुम्हारे बाप की कब्र पर यूँ रोते देखकर मुझे न जाने क्यों तुम पर तरस आ गया था, और तुम इतनी हसीन और जमील हो कि मुझे ऐसे लगने लगा था कि जैसे मुझे तुमसे प्यार हो जाएगा। लेकिन उस वक्त मैंने ख़ुद को काबू में रखा और तुम्हें यहाँ लेकर आया ताकि तुमसे अपना काम करवा सकूं, क्योंकि मेरा कोई काम इंसान कर सकता है, मैं जिनज़ादा होकर भी वो काम नहीं कर सकता। मैं हैरानगी से उसकी तरफ देखने लगी। मैं ख़ुद को हिम्मत देकर बोली, क्या मतलब तुम जिनज़ादे हो? तुम्हारे पास तो जादू भी होगा। तो उसने जवाब दिया, जादू भी है और ताकतें भी।
हर चीज़ है, लेकिन मेरा काम इतना मुश्किल है कि उसे कोई इंसान ही कर सकता है, और इंसान के लिए वो काम बिल्कुल मुश्किल नहीं है। मैं हैरानगी से उसकी तरफ देखने लगी और बोली, तुम्हारा हर काम करने को तैयार हूँ, चाहे उसके लिए मुझे कोई भी कुर्बानी देना पड़े, लेकिन मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ती हूँ। मैं अपने अब्बा को इस दुनिया में सुकून नहीं दिलवा सकी, लेकिन आखिरत में सुकून दिलवाना चाहती हूँ। मैं उन्हें दुनिया के सामने बेकसूर साबित करके उनका सर फ़ख्र से बुलंद करना चाहती हूँ। तभी उसने जवाब दिया, ये काम मेरे लिए बहुत आसान है, मैं ये काम जल्द करूँगा, लेकिन तुम भी मेरा काम करो तभी मैं बोलूँ। मैंने कहा, मुझे बताओगे तो मैं तुम्हारा काम करूँगी। उसने जवाब दिया, इंसानी दुनिया में एक ऐसी दरगाह है जहाँ पर एक आमिल रहता है। उस आमिल की कैद में मेरा बाप और भाई है, जो आज से 1000 साल पहले उसकी कैद में चले गए थे। उस वक्त मैं सिर्फ 5 साल का था और बहुत छोटा था। मेरी माँ भी मेरे बाप और भाई की याद में रोते रोते इस दुनिया से चली गई। उसके बाद मैंने भी तुम्हारे जैसी ज़िंदगी गुजारी है। कोहकाफ के जिन्नात के जुल्म सितम मुझ पर बहुत ज़्यादा हो गए थे, लेकिन मैं अपने इरादों पर साबित कदम रहा। मैंने हिम्मत करके तमाम जिन्नात का मुकाबला किया और यहाँ की सुल्तनत हासिल कर ली। बहुत से जिन्नात का दिल जीत लिया, क्योंकि मैं एक नेक और अच्छा जिनज़ादा हूँ। किसी के साथ जुल्म नहीं करता, ना इंसानों के साथ, ना जिन्नात के साथ। लेकिन यहाँ इतना बेबस था कि ना अपनी माँ को बचा सका, ना ही बाप को और भाई को उस आमिल से निजात दिलवा सका। वो आमिल काला जादू करता है। उसने मेरे बाप और भाई पर ऐसा अमल कर दिया है कि वो उसके इशार से निकल ही नहीं पाते और उसके कहे गलत कामों में उसका साथ देते हैं। ये बात मेरे लिए परेशानी का बायस है, क्योंकि वो बिल्कुल होश व हवास में नहीं है। अब तुम मेरी मदद कर सकती हो। उसकी बात सुनकर मेरे तो आसान खता हो गए। मैं बोली, अगर वो आमिल और तुम्हारे बाप और भाई इतने ख़तरनाक हैं तो मुझे भी कोई ख़तरा पहुंचा सकते हैं। तभी वो नौजवान बोला, ये बात तो तुम जानती होगी कि तुम एक मुसलमान हो, और मुसलमानों के लिए अल्लाह पाक ने कुरान पाक में हर चीज़ का हल निकाला है, तो तुम कुरान को अपना वसीला बनाना। कुरान पाक की बहुत सारी आयत हैं जो तुम्हें ऐसी नापाक चीज़ों से महफूज रखेंगी। उसकी इस बात से मेरे दिल को इत्मीनान हुआ। सच ही तो कह रहा था। कुरान पाक अल्लाह की वो मुक़द्दस किताब है जिसमें अल्लाह ने ज़िंदगी के तमाम मसाइल का हल लिखा है। आखिर मेरे जहन में आज तक ये बात क्यों नहीं आई? मैंने क्यों नहीं कुरान को गौर से पढ़ा? क्यों नहीं ये बात समझी कि मैं भी अपने मसाइल का हल कुरान से ही लूँ? तभी वो नौजवान बोला, अब मैं तुम्हारी मदद करने के लिए तैयार हूँ। तुम्हारे सारे मसले हल हो जाएंगे, सिर्फ मेरा ये काम कर दो। तभी मैं बोली, लेकिन मुझे दरगाह का कैसे पता चलेगा? तो उसने जवाब दिया, ये सब मुझ पर छोड़ो। उस दरगाह का पता, हर चीज़ मैं तुम्हें बताऊँगा, क्योंकि मैं सब जानता हूँ। लेकिन उस दरगाह के अंदर नहीं जा सकता, क्योंकि उस आमिल ने दरगाह के पास ऐसे अमल किए जिसकी वजह से कोई नेक जिन ज़्यादा वहाँ नहीं जा सकता। हाँ, जब वो चिल्ला काटता है तो तब कोई जिन ज़्यादा बुराई की तरफ जाकर उसके पास जा सकता है, लेकिन मैं बुरा जिन ज़्यादा बनना नहीं चाहता। मैं अच्छाई के ज़ोर पर उस आमिल से लड़ना चाहता हूँ और बाप को रिहा करवाना चाहता हूँ। तभी मैंने जवाब दिया, फ़िक्र नहीं करो, लेकिन तुम जिन ज़्यादे हो। मेरा सिर्फ इतना काम करो कि जब मैं तुम्हारा काम करने के लिए घर से निकलूं तो मेरे चचा चाची को इस बारे में पता न चले। उसने जवाब दिया, बिल्कुल पता नहीं चलेगा, क्योंकि मैंने तुम्हारा अक्स वहाँ छोड़ा है। अगले ही दिन जिनज़ादे ने मुझे दरगाह का पता बताया। मैं जैसे ही दरगाह पर पहुँची तो देख कर हैरान रह गई, क्योंकि वहाँ लोगों का हुजूम लगा था। शायद कोई उर्स या मेला था, जिसकी वजह से इतने बड़े हुजूम में आमिल को ढूंढना मेरे लिए मुश्किल था। तभी जिनज़ादे ने मेरी आंखों में उस आमिल की तस्वीर भेजी। अब मेरे लिए मुश्किल नहीं था, क्योंकि मैं आमिल को देख चुकी थी कि वो कौन सा आमिल है। लेकिन मुझे आमिल से कोई गर्ज नहीं थी। मुझे सिर्फ इतनी बात मालूम करवानी थी कि उस आमिल ने उस जिनज़ादे के बाप और भाई को कहाँ कैद कर रखा है। शाम तक इंतज़ार किया। जैसे ही मेला ख़त्म हुआ, वहाँ हुजूम कम हुआ। तभी मेरी नज़र वहाँ लेटे एक बूढ़े आदमी पर पड़ी। मैं आदमी के करीब जाकर बैठ गई और बोली, बाबा जी, आप कब से इस दरसगाह पर रहते हैं? उसने जवाब दिया, बहुत देर से, यहाँ मुझे कई साल गुजर गए और यहीं पर रहता हूँ। तभी मैं बोली कि यहाँ के जो आमिल बाबा हैं वो कैसे हैं? तभी वो बोले, कई लोग आते हैं यहाँ काम ठीक करवाने, कई लोग आते हैं काम बिगाड़ने के लिए। जो काम ठीक करवाने के लिए आते हैं, ये आमिल उनके काम भी बिगाड़ता है, क्योंकि ये काला जादू करता है। लेकिन लोगों को इसने अंधा बना दिया है, वो इसकी हर बात पर यकीन करते हैं। मैं तो यहाँ कई साल से हूँ,
میں اس کے بارے میں اس کے سارے عمل دیکھتا ہوں کہ یہ کتنے گندے کام کر کے سارے عمل کرتا ہے۔ میں بے سہارا ہوں، اسی وجہ سے اس درگاہ کو اپنا مسکن بنایا ہے۔ تبھی وہ بابا جی میرے کان کے بالکل قریب آ کر بولے، اب یہ بات تم کسی کو نہیں بتانا، نہیں تو یہ عمل میرا برا حشر کر دے گا۔ تبھی میں بولی، نہیں بابا جی، میں ایسا نہیں کروں گی، میں آپ سے ایک مدد لینا چاہتی ہوں۔ اس عامل نے برے جنات کو کہاں قید کیا ہے جن سے یہ کام لیتا ہے؟ تبھی بابا جی بولے، یہاں پچھلی سائڈ پر ایک کمرہ بنا ہے، اس میں بہت ساری بوتلیں رکھی ہوئی ہیں، ان بوتلوں میں اس نے جنات کو قید کیا ہوا ہے۔ جب کام کرواتا ہے تو ان جنات پر عمل کر کے انہیں باہر نکال دیتا ہے اور ان سے کام کرواتا ہے۔ اب جیسے ہی میں اس کمرے تک پہنچی تو وہاں بہت بڑا تالا لگا ہوا تھا۔ قریب ایک بڑے سے باکس پر میری نظر پڑ گئی۔ میں نے جیسے ہی وہ باکس کھولا، اس کے اندر سے مجھے چابیوں کا گچھا ملا۔ میں نے باری باری وہ چابیاں لگائی تو ایک چابی سے تالا کھل گیا۔ جیسے ہی میں کمرے کے اندر داخل ہوئی، وہاں بہت ساری بوتلیں رکھی تھی۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کون سی بوتل میں اس جن زادے کا باپ اور بھائی قید ہوں گے۔ اس وقت میں بہت پریشان ہو رہی تھی۔ تبھی میرے کانوں میں آواز پڑی کہ تم ساری بوتلوں کو ایک ایک کر کے توڑ دو، کیونکہ جیسے ہی ان میں سے جنات نکلیں گے تو تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے، کیونکہ انہیں آزاد کرنے والا ان کا آقا ہوتا ہے اور آقا کو کوئی نقصان نہیں دیتے وہ۔ تم ان سے جیسے کہو گی وہ ویسے کریں گے۔ میرا پورا جسم کپ کپا رہا تھا، ایسے لگ رہا تھا جیسے آج میری زندگی کا آخری دن ہو۔ میں نے ہمت کی، ایک ایک کر کے بوتلیں توڑنا شروع کر دی۔ جیسے ہی ایک بوتل توڑتی، وہاں سے جن زیادہ نکلتا جو بہت بھیانک شکل کا ہوتا۔ میں اسے کہہ دیتی کہ اپنی دنیا میں واپس چلے جاؤ، تو وہ فوراً چلا جاتا۔ ایسے ہی کرتے کرتے میں نے ساری بوتلیں توڑ دی۔ اب وہ کمرہ بالکل خالی ہو گیا تھا، ہر طرف روشنیاں ہی روشنیاں جگمگانے لگی۔ تبھی میں جلدی جلدی وہاں سے نکلی۔ اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ جن زیادہ مجھے کہاں ملے گا۔ وہ جن زیادہ میرے راستے میں ہی آ گیا اور بولا، تم نے بہت بڑا کام کر دیا ہے، میں تمہارا یہ احسان زندگی بھر نہیں بھولوں گا۔ تبھی میں بولی، اور تم نے میرا وہ کام کیا ہے؟ تو وہ بولا، ہاں میں نے بھی تمہارا کام کر دیا ہے، میں نے تمہارے بابا کے دوست کے بنائے ہوئے منصوبے کا پتہ لگوا لیا ہے۔ اس نے ایک آدمی کے ذریعے اینٹی کرپشن والوں کو خبر دی تھی۔ میں بھی گھر پہنچی تھی کہ مجھے پتہ چلا کہ گاؤں میں ایک بہت بڑی پنچایت رکھی گئی ہے۔ اس پنچایت میں گاؤں کے چودھری کے ساتھ میرے چچا بھی موجود تھے۔ مجھے بھی اس پنچایت میں بلایا گیا۔ تبھی وہاں اینٹی کرپشن والے لوگ بھی آ گئے اور ابا کا وہ دوست بھی وہاں تھا۔ اس نے سارے لوگوں کے سامنے بتایا کہ ابا نے ایک دفعہ انہیں بہت بڑی پارٹی سے رشوت لینے سے منع کیا تھا، جس سے لاکھوں روپیہ ان کے ہاتھ سے گیا۔ اس دن ہی انہیں ابا پر بہت غصہ آیا تھا۔ وہ ابا سے اس بات کا بدلہ لینا چاہتے تھے، اور کچھ وہ پارٹی بھی ابا کے بہت زیادہ خلاف ہو گئی تھی۔ ابا کے اسی دوست نے چھپ چھپا کر اس پارٹی سے بہت بھاری رقم لی تاکہ ابا سے بدلہ لیا جائے، اور پھر ابا کو ہی پیسے دے کر خود ہی پولیس بھی بلا لی۔ اس نے سب کے سامنے اعتراف جرم کیا کہ اس معاملے میں میرے ابا کا کوئی قصور نہیں تھا۔ وحید انکل کی یہ بات سن کر لوگ بہت زیادہ حیران تھے اور افسوس کر رہے تھے کہ ایک بے قصور انسان مارا گیا، اور وحید انکل نے یہ بھی اعتراف کیا کہ ابا نے جیل میں خودکشی نہیں کی تھی، بلکہ اسی پارٹی کے کہنے پر انہیں زہر دیا گیا تھا اور بعد میں اسے خودکشی کا نام دے دیا گیا۔ پولیس والوں نے معذرت کرتے ہوئے پنچایت میں یہ بات کہی تھی کہ ولید بالکل بے قصور تھا، اور یہ اس کے دوست وحید نے ہی الزام لگایا تھا۔ جو ثبوت اس کے اپنے خلاف تھے، اس نے وہ اپنے دوست کے خلاف استعمال کیے تاکہ وہ خود کو محفوظ کر سکے۔ سارے گاؤں والوں سمیت چچی چچا بھی مجھ سے بہت شرمندہ تھے، لیکن آج مجھے کسی کی شرمندگی سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا تھا، کیونکہ میرا باپ اس دنیا سے جا چکا تھا۔ لیکن ہاں، آج یہ بات ثابت ہو گئی تھی کہ میرا باپ ایماندار تھا اور اس نے کبھی کوئی بے ایمانی نہیں کی تھی۔ حکومت کی طرف سے مجھے بہت بڑا انعام دیا گیا جس میں بہت زیادہ پیسے تھے۔ یہ میرے باپ کا نعم البدل نہیں تھا، لیکن آج بھی ہمارا وہ گاؤں میرے باپ کے نام سے مشہور ہے، کیونکہ پورے گاؤں والوں کی زبان پر ایک ہی نام ہے کہ وہ بے قصور مارا گیا۔ اسی لیے اب جب کبھی وہاں کسی بھی بے قصور کو سزا دینے کا سوچا جاتا ہے،
سب سے پہلے اچھی طرح سے پوچھ گچھ کی جاتی ہے، ثبوت اکٹھے کیے جاتے ہیں۔ میرا باپ خود نہیں رہا، لیکن بہت سے لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کر گیا۔ یہ سب کچھ اس جن زادے کی وجہ سے ہوا۔ اس کے بعد ایک دن وہ جن زادہ پھر میرے پاس آیا اور بولا کہ نہ جانے کب مجھے تم سے محبت ہو گئی تھی، تمہارا کام بھی ٹھیک ہو گیا اور میرا بھی، کیا تم مجھ سے شادی کر سکتی ہو؟ تبھی میں نے اسے کہا کہ ہم دونوں الگ الگ مخلوق ہیں، ہم اچھے دوست رہ سکتے ہیں لیکن شادی نہیں کر سکتے۔ تبھی وہ بولا چلو ٹھیک ہے، ہر چاند کی 14 تاریخ کو میں تم سے ملنے آیا کروں گا، یہی کافی ہے۔ تبھی میں بولی کہ شاید میرے لیے یہ بھی مشکل ہو۔ اس دن میں نے اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھے۔ وہ مجھے الوداع کہتا ہوا ہمیشہ کے لیے رخصت ہو گیا۔ اب میرے پاس گھر بھی ہے، بابا کی جگہ میں نوکری کر رہی ہوں۔ یہ نوکری میرے لیے اذیت کا باعث ہے، لیکن میں دنیا کو یہ ثابت کرنا چاہتی ہوں کہ جو ایماندار ہوتے وہ اپنے شعبے میں رہتے ہوئے بھی بے ایمانی نہیں کرتے، اپنی جان دے دیتے ہیں جیسے کہ میرے ابا نے دی تھی۔ وہ جن زیادہ میری زندگی میں ایسا واقعہ چھوڑ گیا جو مجھے کبھی نہیں بھولتا۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ اس سے شادی نہ کر کے میں نے کچھ غلط تو نہیں کیا، کیونکہ میں تو شادی کرنا ہی نہیں چاہتی۔ اب میں 28 سال کی ہو چکی ہوں، لیکن میرا ابھی بھی شادی کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ اسی لیے میں نے اس جن زادے کو بھی انکار کیا تھا۔ آپ کا کیا کہنا ہے کہ میں نے جو کچھ بھی کیا وہ غلط کیا یا ٹھیک کیا؟ کامنٹ میں ضرور بتانا۔